बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M पर। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज़ाद उम्मीदवार बनकर भी तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान हैं, जिस तरह आरोज़ को और इंतखाबी अमले को धमकियां दे रहे हैं और यूथियापन दिखा रहे हैं, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं बल्कि उनके जो जेल में बंद आका हैं उनकी एक तरबियत का हिस्सा है। हल्का NA 171 जो भी पंजाब का हल्का, वहाँ पे जिस तरह एक PTI के आज़ाद उम्मीदवार ने मर्ज़ी का इंतखाबी निशान हासिल करने के लिए इंतखाबी अमले को मारा, हरासा किया, धमकियाँ दी और फिर उनके ऊपर मुकदमे भी हुए, केस भी हुए। इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है, इस गुंडागर्दी को, इस वहशीपन को, क्योंकि ये लोग अक्ल से आरी जो यूथिये हैं, जिनका मुर्शद न्याजी है या फिर मुर्शदी, जो मुर्शद है वो पीरनी है, इक़्तिदार से जब से ये गए हैं हर तरीके से पाकिस्तान की जो सालमियत है, पाकिस्तान के जो अदारे हैं, उनके ख़िलाफ़ जो बुग़्ज़ है, ख़ुद मुख्तारी है, उसको ये मुसलसल रौंदने के लिए कोशां है। और ये जो साहब अडयाला जेल में बंद हैं, आज भी धमकियाँ देते हैं। शोहरत के नशे में इतने पागल हो गए, सियासत में गालम गलोच, गंदगी मुतारफ़ करा दी, नौजवान नस्ल को गुमराह कर दिया और उनकी रगों में रियासत और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बगावत का जहर भरा। ऐसा जहर जिसकी इंतहा 9 मई 2023 को रियासती इदारों पर हमले से हुई। और फिर ये जो लाइलाज यूथिये हैं, इंसाफी भाई कहने, यूथिया कहने पे बाइंड कर जाते हैं और सरकारी इदारों पर, सरकारी एहलकारों पर हमले किए, मारने की धमकियां दे रहे हैं, कौमी तशख़्ख़ुस पर दावा बोल रहे हैं। 13 जनवरी की रात तक अदालत उज़्मा ने इन यूथियों को, इनके वकला को अपने दिफा का और दलाइल का पूरा मौका दिया, लेकिन ये हक़ाइक़ झूठ मूठ और झूठी बातों के अलावा कुछ नहीं कर सके, जिस पर तमाम तर सबूतों के बाद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने बल्ले के निशान को जारी न करने का हुक्मनामा आइन और कानून के मुताबिक जारी किया। इस पर यूथिये मज़ीद से खपा हुए, उनकी ट्रोलिंग शुरू कर दी, तूफ़ान बदतमीज़ी उनके ख़िलाफ़, गालम गलोच, गलाजत, वहशियानापन और ऐसा वहशियानापन कि फिर अब इनको आज़ाद हैसियत में बैंगन, मूली, गाजर, बेंच, बूट, इसके वगैरह पे इंतखाबी निशानात पर इलेक्शन लड़ने पड़ेंगे। हालांकि यही यूथिये पहले आज़ादी मांगते थे, अब आज़ादी देगी तो फिर पागलपन, रियासतों पर हमले से बाज नहीं आ रहे। आज़ादी दे दी ना, आप आज़ाद हो गए, अब अपनी जमात में तो नहीं रहे, आपको आज़ादी दे दी, आप आज़ाद हो गए।
پھر جو میں نے بات کی NS-171 رحیم یار خان PTI کے جو امیدوار تھے ممتاز مصطفیٰ، اس نے تو گنڈا گردی اور وحشیانہ پن کی انتہا کی، DRO کے دفتر پر حملہ کیا، اسلحے کے ساتھ دعویٰ بولا اور ہوائی فائرنگ کر کے سرکاری اہلکاروں کو یرغمال بنا دیا، جس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ یوتھیا بریگیڈ انتہائی خطرناک ہے ملک کے لیے۔ اس لیے 9 مئی کے جو ذمہ داران ہیں ان کو پکڑ کر سخت سزائیں دینا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ ہو جاتا، اب تک سزائیں ہو چکی ہوتی، تو اقتدار کے لیے ہوس جو ان لوگوں کی ہے وہ بڑھنے کی بجائے اس میں کافی حد تک کنٹرول آ جاتا۔ ابھی بھی کہتا ہوں کہ نگران حکومت اور متعلقہ اداروں کو چاہیے کہ یوتھیوں کی اس ملک دشمنی کا علاج کریں، اس وحشیانہ پن اور گنڈا گردی کا علاج کریں، پاکستان کو ان سے بچائیں، ورنہ جس طرح ان کا یہ وحشیانہ پن، یہ گنڈا گردی بڑھتی جا رہی ہے، یہ تو پھر ملک کو نوچ کھائیں گے۔ ان کے خلاف کارروائی ضروری ہو چکی ہے۔ آپ کے پاس شواہد ہیں، روز نئی ویڈیوز آ رہی ہیں، دستاویز ہیں، آڈیوز ہیں، ویڈیوز ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ کیوں سزائیں نہیں سناتے؟ جو بے گناہ ہیں ان کو چھوڑیں، جو چھوٹے چھوٹے آپ نے بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں، میں تو کہتا ہوں ان کو چھوڑ دیں، ان بیچاروں کا اتنا قصور نہیں ہے جو ان کے بہکاوے میں آ کر استعمال ہوئے۔ جڑ کو ختم کریں، شاخ کاٹنے سے کیا ہوگا؟ پھر پھونٹ آئیں گی، پوپلیں نکل آئیں گی۔ جڑ کاٹیں، اور ان کی جڑ وہی ہے، اس کو سزا دیں جو ماسٹر مائنڈ ہے، جو اڈیالہ جیل میں بند ہے، جو آج بھی کہتا ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کو کچھ نہیں سمجھتا، جو اسٹیبلشمنٹ کو لگام دینے کی باتیں کرتا ہے، جو سیاسی جماعتوں کا علاج کرنے کی باتیں کرتا ہے۔ پاکستان کو بچانا ہے، آگے لے کر چلنا ہے، تو پھر آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ اگر آپ فیصلہ نہیں کرتے ہیں، آپ انہی کے ساتھ انہی کو قبول کریں گے، ان کو اجازت دیتے رہیں گے حملہ آور ہونے کی، تو پھر سمجھ لیجئے داستان تک نہ ہوگی آپ کی داستانوں میں۔ یہ عقل سے آ رہی ہے، یہ مرشد کے نام کے اوپر نعرے لگانے والے اداروں کو تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے کہ مزید تباہی ہو، پاکستان کو بچائیے، نگران حکومت بھی آگے آئے، عسکری قیادت آگے آئے اور اپنا کردار صحیح معنوں میں ادا کرے۔ پاکستان زندہ باد۔